बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरतों, कमज़ोरों और यतीमों के हुकूक। कमज़ोर लोगों को उनका हक़ दिलाना, औरतों और यतीम बच्चा हो या बच्ची उसके हुकूक उन्हें दिलाना, ये अल्लाह पाक की सुन्नत है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की सुन्नत है। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लज़ीना यअकुलूना अम्वालल यतामा, जो लोग यतीमों का माल खा जाते हैं, जुल्मन नाहक तौर पर, यअकुलूना फी बुतूनिहिम नारा, वह अपने पेट में आग दाखिल करते हैं, व सयस्लौना सईरा, अन करीब वो भड़कती हुई आग में झोंक दिए जाएंगे। इसी तरह सैयदना अबू सईद खुदरी रदियल्लाहु ताला अन्हु से यह हदीस मरवी है, तहज़ीबुल आसार हदीस नंबर 725। आप फरमाते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेराज की रात जब मैं गया तो मैंने चंद लोगों को देखा जिनके होंठ ऊँटों के बराबर थे, इतने बड़े होंठ थे। उनसे ऊपर से एक शख्स आग का गोला दाखिल करता जो नीचे से निकल जाता। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने पूछा, ये कौन लोग हैं? तो जिब्रील अमीन ने कहा, ये वो लोग हैं जो यतीमों का माल नाहक खा जाते हैं, बेवाओं का माल नाहक खा जाते हैं, कमज़ोर नातवा लोगों का माल नाहक खा जाते हैं। इसी तरह मुसन्नफ़ अब्दुर रज़ाक़ किताबुल जामे हदीस नंबर 20,198 में एक शख्स सैयदना अबू दरदा रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में आता है, अर्ज़ करता है, या रसूलल्लाह, मेरा दिल बड़ा सख्त है, सख्त दिल इंसान हूँ। आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम पसंद करते हो कि तुम्हारा दिल नरम हो जाए तो फिर किसी यतीम बच्चा या बच्ची के सर पर हाथ रखो, उससे तुम्हारा दिल नरम हो जाएगा और साथ साथ अल्लाह ताला तुम्हारी रोज़ी में भी बरकत डालेगा और उसे अपने साथ बिठा कर खिलाओ। शुअबुल ईमान में यह हदीस है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि आपने फरमाया, जो शख्स किसी मेरे उम्मती की हाजत को पूरा करता है, उसकी नीयत ये है कि इससे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती खुश हो, तो उसने मुझे खुश किया। जिसने, आपने फरमाया, मुझे खुश किया, उसने अल्लाह अज़्ज़ा व जल को खुश किया, और जिसने अल्लाह अज़्ज़ा व जल को खुश किया है, अल्लाह उसे जन्नत अता फरमाएंगे। इसी तरह हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, काफिलुल यतीमी आना वहुआ कहातैनी फिल जन्ना, यतीम की परवरिश करने वाला मैं और यतीम जन्नत में इस तरह होंगे। आपने शहादत वाली और दरमियान वाली उंगली को मिलाकर कुशादा करके फरमाया कि इस तरह होंगे। जो आदमी यतीम पर शफकत का हाथ रखता है, उसके बारे में हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। हज़रत अबू उमामा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मुस्नद अहमद में यह हदीस है जिसका नंबर है 22,347। आपने फरमाया कि यतीम के सर पर जो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए हाथ रखता है, उसके हाथ के नीचे जितने बाल आते हैं, अल्लाह पाक उसे उतनी नेकियां अता फरमाते हैं। इसी तरह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पाक है, हज़रत सहल रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, ये हदीस इमाम बुखारी ने बुखारी शरीफ किताब तलाक़ में ज़िक्र की, जिसका नंबर है 5304। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं और यतीम की परवरिश करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे। सैयदना अबी हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं
سنن ابن ماجہ میں یہ حدیث ہے، حدیث کا نمبر ہے 2140۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی یتیم، بیوہ، کمزور ناتواں بچہ یا بچی کی پرورش کرتا ہے، وہ دن کو روزہ رکھنے والے، رات کو قیام کرنے والے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، ابن ماجہ شریف میں یہ حدیث موجود ہے جس کا نمبر ہے 3680۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی یتیم کی، بیوہ کی پرورش کرتا ہے، یعنی بیوہ پر خرچ کرتا ہے، اس پر مال خرچ کرتا ہے، اس کی دیکھ بھال کرتا ہے، تو سرکار نے فرمایا کہ وہ شخص اس شخص کی طرح ہے جو دن بھر روزہ رکھتا ہے اور رات کو قیام کرتا ہے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اتنا مقام عطا فرماتے ہیں۔ سامعین دیکھیے کہ ایک شخص کسی بیوہ پر خرچ کرے، یتیم بچہ ہو یا بچی، اس پر خرچ کرے، اب اللہ پاک اسے روزہ رکھنے کا بھی ثواب عطا فرما رہے ہیں، اسے قیام کرنے کا بھی ثواب عطا فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اسے جہاد میں شرکت کا بھی ثواب عطا فرماتے ہیں۔ تو مغربی لوگوں کا نظریہ کیا ہے کہ وہ مسلمان بچیوں کو اور بچوں کو نبی علیہ السلام کی تعلیم کے علاوہ اپنی خود ساختہ تعلیم جب دیتے ہیں تو اس وقت ان لڑکیوں کا، ان بچوں کا ذہن یہ بن جاتا ہے کہ اسلام نے معاذ اللہ ہمیں کوئی حق نہیں دیا، جس کی وجہ سے اپنی اس سوچ کے بل بوتے پر وہ یہ نعرہ لگاتے ہیں، میرا جسم میری مرضی۔ تو اس پر کسی شاعر نے کیا خوب بات کہی، اس نے کہا، خرد کا نام جنوں رکھ دیا، جنوں کا خرد، خرد کا نام جنوں رکھ دیا، جنوں کا خرد، جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے۔ تو اس وجہ سے جیسے وہ تعلیم اور سوچ انہیں دیتے ہیں، اب وہ انہی کی یہ بولی بولتے ہیں۔ اگر انہیں تعلیم قرآن اور سنت کے مطابق دی جائے تو اس وقت وہ لوگ بھی قرآن اور سنت والی بولی بولیں گے۔ تو آج کئی سو سال گزر جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یتیم بچوں کو، یتیم بچیوں کو، بیواؤں کو اور کمزور ناتواں لوگوں کو کس طرح ان کے حق دیے ہیں، اور مسلمانوں کو ہدایت دی ہے، ہدایت کی ہے کہ ان کا خیال رکھو، ان کے حقوق ادا کرو۔ جب تم ان کے حقوق ادا کرو گے اس سے اللہ اور اللہ کا رسول خوش اور راضی ہوں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔